ज़बूर 129 का ताल्लुक भी ज़ियारती मज़ामीर के साथ है। इस ज़बूर की बाबत पहली राय तो ये है कि ये एक शुक्रगुजारी का ज़बूर है। जो काम खुदा ने ज़बूर नवीस की जिंदगी में किया है वो उसके लिए इस ज़बूर के अंदर शुक्रगुजारी करता हुआ दिखाई देता है। लेकिन इसके साथ साथ दूसरी राय ये भी है कि ये ज़बूर जो है ये गोया एक बद्दुआ पर मबनी है। इसमें गोया दुश्मनों के लिए बद्दुआ की गई है, बुरा चाहा गया है। और खास तौर पर 5वीं आयत को जब पढ़ते हैं तो क्या लिखा है? सयून से नफरत रखने वाले सब शर्मिंदा और पसपा हों। वो छत पर की घास की मानत जो बढ़ने से पहले ही सूख जाती है, जिस तरह फसल काटने वाले अपनी मुट्ठी को और पूले बांधने वाला अपने दामन को नहीं भरता, ना आने जाने वाले ये कहते हैं कि तुम पर खुदा की बरकत हो। एक राय तो ये है कि ये शुक्रगुजारी का ज़बूर है, और दूसरा ख्याल ये है कि इसमें खुदा के लोगों के खिलाफ जो ज्यादती करने वाले लोग हैं, जो खुदा के लोगों के दुश्मन हैं, गोया उन पर खुदा की अदालत को दावत दी गई है कि खुदा उनके साथ भी वैसा ही करे जैसा उन्होंने खुदा के लोगों के साथ किया है। इस ज़बूर की जो पहली 3 आयात हैं उसमें ज़बूर नवीस जो है जो कुछ खुदा के लोगों पर दुश्मनों की तरफ से तकालीफें, मसाइब, दुख ढाए गए हैं वो उनका बयान करता है। और चौथी आयत में फिर वो खुदा की मेहरबानी का, खुदा के उस खास काम का जो दुश्मनों के रद्द अमल में खुदा ने खुदा के लोगों की जिंदगी में किया है वो उसका इजहार चौथी आयत में करता है। और फिर 5वीं आयत से लेकर 8वीं आयत तक वो गोया खुदा को दावत देता है कि खुदा कलीसिया के दुश्मनों की अदालत करे। ईमानदारों पर जो मजालम दुश्मनों की तरफ से ढाए गए हैं, अब खुदा भी उनके साथ ऐसा करे, जिनका जिक्र हम 5वीं आयत से लेकर 8वीं आयत तक पढ़ेंगे। मैं ये भी आपकी मालूमात में इजाफे के लिए बताना चाहता हूं कि ये ज़बूर दिलचस्पी का हामिल है। इसमें काश्तकारी की इस्तिलाहात का इस्तेमाल किया गया है। इसमें एग्रीकल्चर इमेजरी को पेश किया गया है। मिसाल के तौर पर यहां पर हिलवाहों की बात की गई है जो हल चलाने वाले हैं। हिलवाहों की बात की गई है जो हल चलाते हैं। इससे मुराद क्या है? ये काश्तकारी की बात की गई है। यहां पर घास के उगने की बात की गई है, काश्तकारी का पहलू है। और फिर फसल काटने की बात की गई है। इस ज़बूर के पहले हिस्से में हल चलाने की बात की गई है और इस ज़बूर के दूसरे हिस्से में फसल की कटाई की बात की गई है। गोया काश्तकारी का सा माहौल इस ज़बूर के अंदर क्रिएट किया गया है, या ज़बूर नवीस ने काश्तकारी की इस्तिलाहात इस्तेमाल करके गोया अपने दिल की कैफियत को या अपनी बयान करने की इस ज़बूर के अंदर की है। आइए अभी हम सबसे पहले इस ज़बूर की पहली आयत से लेकर तीसरी आयत तक जो है पहले हिस्से में हम देखने की कोशिश करेंगे। इन 3 आयत के अंदर ज़बूर नवीस कहता है कि इस्राएल अब कहे, उन्होंने मेरी जवानी से अब तक मुझे बार बार सताया। हाँ, उन्होंने मेरी जवानी से अब तक मुझे बार बार सताया। जब हम पहली आयत को पढ़ते हैं, दूसरी आयत को पढ़ते हैं तो ज़बूर नवीस जो मजालम, जो दुख बनी इस्राएल कौम पर आज तक ढाए गए हैं वो उनका तज़किरा करता है। और वो जिक्र करता है कि जब से इस्राएल जवान हुआ है,
جب سے بنی اسرائیل قوم کا گویا جنم ہوا ہے، جب سے اس نے نشو نما پانا شروع کیا ہے، تب سے بنی اسرائیل قوم کو دکھوں کا، پریشانیوں کا بار بار سامنا کرنا پڑا ہے۔ یہ جوانی کا وقت بنی اسرائیل قوم کی زندگی میں کون سا وقت ہے، یہ ہمیں سیکھنا چاہیے۔ دو رائے ہیں۔ ایک رائے تو یہ ہے کہ بنی اسرائیل قوم جب ملک مصر میں پہنچ گئی تو وہ گویا ایک منظم قوم کی حیثیت اختیار کر چکے تھے، اور اگر ہم بنی اسرائیل قوم کی زندگی کو، اسرائیل کی زندگی کو ملک مصر کی غلامی سے شروع کریں تو ہمیں ان کے دکھوں کی حقیقت کی شروعات ہوتی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ جب بنی اسرائیل قوم ملک مصر کی غلامی میں تھی تو کس طرح سے ان پر مظالم ڈھائے گئے، کس طرح سے وہ وہاں پر اینٹیں ڈالا کرتے تھے، وہ کس طرح سے انہیں اینٹیں پکانے کے لیے خود ہی بھوسا ڈھونڈ کر لانا پڑتا تھا۔ ایک ایسا بادشاہ ہوا جو یوسف اور اس کے کاموں کو جانتا نہ تھا۔ جب اس نے دیکھا کہ بنی اسرائیل قوم کا شمار بڑھنے لگا ہے، اس نے حکم جاری کیا کہ اسرائیلیوں کے بیٹے جو ہیں وہ قتل کر دیے جائیں۔ دائیوں کو حکم دیا گیا، یہ بھی کہا گیا کہ بیٹیاں چیتی چھوڑ دی جائیں۔ تو ہمیں اس بات کی سمجھ آ جاتی ہے بنی اسرائیل قوم مصر کے اندر گویا اس کی جوانی کا وقت ہے، اور اس جوانی کے وقت میں اسرائیل پر مظالم کیسے ڈھائے گئے کہ ان کے بیٹوں کو قتل کیا گیا، اور خوش قسمتی سے موسیٰ کی ماں یوکبت نے ایک ٹوکرا لے کر اسے پانی میں دریائے نیل میں بہا دیا اور وہ بچ گیا۔ اور لیکن کم سے کم ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اسرائیل کی جوانی ہی سے کس طرح کے مظالم کا سامنا خدا کے لوگوں کو، اسرائیل کے لوگوں کو مصر کے اندر کرنا پڑا۔ میرے عزیزو، یہ باتیں ہم دیکھتے ہیں اسرائیل کی بابت لکھا ہے، اسرائیل اب یوں کہے کہ انہوں نے میری جوانی سے اب تک مجھے بار بار ستایا۔ گویا پہلی قوم جنہوں نے خدا کے لوگوں کو ستایا، بہت زیادہ مظالم، بہت زیادہ دکھ ان پر ڈھائے، وہ کون سی قوم ہے؟ مصری لوگ ہیں جنہوں نے خدا کے لوگوں پر ظلم کے پہاڑ توڑے، ان کے بیٹوں کو قتل کیا، ان پر جبر کر کے ان سے کام لیا گیا۔ میرے عزیزو، یہی نہیں بلکہ ان کی ہلاکت کے لیے مصری فوجیں، جب بنی اسرائیل قوم ملک مصر کی غلامی سے نکلی تو فوجیں لے کر فرعون بادشاہ ان کے پیچھے چڑھ دوڑا۔ یہی نہیں، جب ملک مصر کی غلامی سے خدا کے لوگ نکل گئے تو رفادیم کے مقام پر خروج کی کتاب کے 17ویں باب میں امالیکیوں نے ایک اور قوم ہوئی جنہوں نے خدا کے لوگوں پر حملہ کیا، اور رفادیم کے مقام پر میرے عزیزو جب خدا کے لوگوں پر حملہ کیا تو انہوں نے بنی اسرائیل قوم کے بزرگوں کو مارا، انہوں نے بنی اسرائیل قوم کی عورتوں کو مارا، انہوں نے بنی اسرائیل قوم کے بچوں کو مارا، کیونکہ جو جنگلو لوگ تھے، نوجوان تھے، وہ آگے آگے تھے اور پیچھے کمزور اور نحیف اور بزرگ بچے اور عورتیں پیچھے پیچھے تھیں، اور امالیکیوں نے رفادیم کے مقام پر پیچھے سے آ کر ان پر کیا کیا؟ حملہ کیا۔ اور بالآخر میرے عزیزو، خدا نے اپنی قدرت کا اظہار کیا، اور کیا ہوا؟ جب انہوں نے حملہ کیا، خدا نے موسیٰ کے دل کو تیار کیا اور موسیٰ دعا کرنے لگا،
جب تک وہ ہاتھ اٹھائے رکھتا تھا خدا امالیکیوں پر بنی اسرائیل قوم کو فتح دیتا تھا، اور جو ہی اس کے ہاتھ بھر جاتے تھے، تھک جاتے تھے، امالیکی بنی اسرائیل قوم پر غالب آتے تھے۔ اور بعد میں کیا ہوا، ایک پتھر موسیٰ کے نیچے رکھ دیا گیا، ایک طرف سے ہور اور ایک طرف سے ہارون۔ میرے عزیزو وہ بازو کو پکڑے کھڑے ہو گئے، اور غروب آفتاب تک میرے عزیزو بنی اسرائیل قوم لڑتے رہے، اور انہوں نے امالیکیوں کو مارا۔ اور اسی موقع پر خداوند کا جو نام سامنے آیا، یہوہ نسی، خدا میرا جھنڈا ہے، اور خداوند نے امالیکیوں پر بنی اسرائیل قوم کو فتح بخشی۔ لیکن اس آیت کے اندر زبور نویس کیا کہتا ہے، انہوں نے میری جوانی سے اب تک مجھے بار بار ستایا، مصریوں نے ستایا، امالیکیوں نے ستایا، اس کے بعد میرے عزیزو مدیانیوں نے ستایا، فلسطینیوں نے ستایا، اسوریوں نے ستایا، بابلیوں نے ستایا، اور یہاں تک کہ بنی اسرائیل قوم کی تاریخ ایسی اقوام سے بھری پڑی ہے جن کی طرف سے خدا کے لوگوں پر مظالم ڈھائے گئے۔ اس لیے زبور نویس کیا کہتا ہے، انہوں نے میری جوانی سے اب تک مجھے بار بار ستایا، ہاں انہوں نے میری جوانی سے اب تک مجھے بار بار ستایا۔ ایک تو خیال یہ ہے کہ باحثیت کو قوم ستائے گئے، اور ان کے ستائے جانے کا آغاز مصر کی غلامی سے ہوا۔ اور دوسرا خیال یہ ہے، اسرائیل کیا صرف اس وقت بنے جب وہ ملک مصر میں پہنچے، یا اس وقت جب کوہ سینا پر عہد کیا گیا؟ قرآن عہد نامے کے تمام ایماندار در حقیقت وہ کیا ہے، وہ قرآن عہد نامے کی کلیسیا کا حصہ ہے، اسرائیل کا حصہ ہے، اور اس کا آغاز کس کی طرف کہاں سے ہوتا ہے؟ ہابل سے ہوتا ہے۔ کہاں سے ہوتا ہے؟ ہابل سے ہوتا ہے۔ کیا ہابل اپنے بھائی کی طرف سے ستایا نہ گیا؟ کیا ابراہیم اپنے دشمنوں کی طرف سے ستایا نہ گیا؟ جب ابھی ملک اس کا مخالف ہوا ایک کنویں کی بابت، اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ جب اس کا بیٹا اسحاق اس علاقے میں جا کر رہنے لگا، میرے ابھی ملک کے نوکروں نے ان کنووں کو جو ابراہیم نے کھدوائے تھے، انہوں مخالف قوم کے لوگوں نے ان کنووں کو بھر دیا۔ یہی نہیں بلکہ مرد خدا یوسف کو بھی اپنے بھائیوں کی طرف سے، اور پھر مصر کے اندر میرے عزیزو پوطیفار کی بیوی کی طرف سے دکھوں کا سامنا کرنا پڑا۔ خدا کے لوگوں کو فرد واحد کی حیثیت سے بار بار دکھوں کا سامنا کرنا پڑا۔ بنی اسرائیل قوم کو من حیث القوم دکھوں کا سامنا کرنا پڑا۔ زبور نویس کہتا ہے، اسرائیل اب یوں کہے کہ انہوں نے میری جوانی سے اب تک مجھے بار بار ستایا، ہاں انہوں نے میری جوانی سے اب تک مجھے بار بار ستایا۔ خدا کے لوگ فرد واحد کی حیثیت سے ستائے گئے، اور خدا کے لوگ باحثیت من حیث القوم بار بار ستائے گئے۔ میرے دوستو، میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ یہاں پر بار بار ستائے جانے کے لیے جو عبرانی لفظ استعمال ہوا ہے وہ ہے ربات۔ ربات کا مطلب یہ بھی ہے بار بار ستائے جانا، اور ربات کا مطلب یہ بھی ہے شدت سے ستائے جانا۔ یعنی خدا کے لوگ نہ صرف بار بار ستائے گئے بلکہ وہ حد سے زیادہ ستائے گئے۔ انہیں اپنے دکھوں کی انتہا کو چھونے کا موقع ملا، یعنی انہیں حد سے زیادہ دکھ، اذیتیں اور صعوبتیں خدا کے لوگ ہونے کی وجہ سے سہنا پڑی۔ کیا جب زبور نویس یہ بات کہتا ہے، اسرائیل اب یوں کہے کہ انہوں نے میری جوانی سے اب تک مجھے بار بار ستایا، ہاں انہوں نے میری جوانی سے اب تک مجھے بار بار ستایا، کیا اس کا اطلاق قرآن عہد نامے کے چند ایمانداروں پر ہوتا ہے؟ کیا اس کا اطلاق یہودی قوم پر
बासियत मिन हैसुल कौम होता है, मैं समझता हूँ इसका इतलाक कलीसिया पर भी होता है। आज से 2000 साल पहले जब कलीसिया का वजूद इस दुनिया में कायम हुआ, पहली ही सदी से खुदा के लोग सताए जाने लगे और शहीद अव्वल स्तिफनस को हम देखते हैं मेरे दोस्तों, उसको संसार किया गया। खुदा के लोगों को इज़ार सानी का सामना करना पड़ा, उन्हें गर्म कड़ाहों में फेंका गया, उन्हें शेरों के आगे फेंका गया, उन पर तीर चलाए गए। बहुत सारे लोगों को यस्सु के पैरोकार होने की वजह से जामे शहादत नोश करना पड़ा। इसलिए जब इस ज़बूर का मुसन्नफ़ ये बात कहता है, इस्राएल अब यूँ कहे, उन्होंने मेरी जवानी से अब तक मुझे बार बार सताया, हाँ उन्होंने मेरी जवानी से अब तक मुझे बार बार सताया, इसका इतलाक फर्दन फर्दन उन ईमानदारों पर भी होता है। हाबल हो, इब्राहिम हो, इसहाक हो, यूसुफ हो और पूरी कौम इस्राएल पर भी होता है। और इस हवाले का इतलाक नए अहदनामे की कलीसिया पर भी होता है। क्या जब से कलीसिया का वजूद इस दुनिया में कायम हुआ है, क्या खुदा के लोगों को दुख नहीं सहना पड़ता? सहना पड़ता। हम शायद इस मुल्क में बहुत आज़ादी के साथ रहते हैं और हमें इस आज़ादी के लिए खुदा का शुक्र करना चाहिए। कल 14 अगस्त की तकरीब थी, बहुत सारी कलीसियों में या मुख्तलिफ मुकामात पर मसीही लोगों ने भी इस आज़ादी के लिए खुदा का शुक्र किया। लेकिन मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, नाइजीरिया और बिलखुसूस चाइना जैसी वो ऐसी जगह हैं जहाँ पर खुदा के लोगों पर शदीद मुज़ालम उठाए जाते हैं, इंडिया के अंदर और बहुत सारी ऐसी जगह हैं जिनको बार बार सताया जाता है और शिद्दत के साथ सताया जाता है और वो आज तक सताए गए। पहली, दूसरी और तीसरी आयत के अंदर ज़बूर 19 उन दुखों का जिक्र करता है जो बाहसीयत कौम बनी इसराइल कौम को सहने पड़े हैं, या फर्दन फर्दन ईमानदार की हैसियत से खुदा के लोगों को जो दुख सहने पड़े हैं वो उनका जिक्र करता है। अब वो जिक्र करता है कि उसके दुख कैसे थे खुदा के लोगों के। हिलवाहों ने मेरी पीठ पर हल चलाया, हिलवाहों ने यानी हल चलाने वालों ने मेरी पीठ पर, पीठ बैग को कहते हैं, ये जो हमारा खास तौर पर जो बैग है ये सारी इसको पीठ कहा जाता है। हिलवाहों ने मेरी पीठ पर हल चलाया और लंबी लंबी रेगाड़ियां बनाई। जैसे जब हल चलाया जाता है तो खेत के अंदर लाइनें बन जाती हैं, गोया क्यारियां बन जाती हैं, रेगाड़ियां बन जाती हैं। वो कहता है मुझे अपने दुश्मनों की तरफ से बतौर ईमानदार और बतौर कौम और बतौर कलीसिया ऐसे दुखों का सामना करना पड़ा है जैसे कोई हल चलाने वाला हल चलाता है और जैसे रिगारियां बनाता है। जब वो अपना हल चलाता है तो जमीन के सीने को गोया चीर देता है, उसकी जो सतह है वो क्या हो जाती है, हल चलाने की वजह से क्या हो जाती है, खराब हो जाती है, वो सतह वैसी नहीं रहती। क्या इसका इतलाक यीशु की जिंदगी पर नहीं हो सकता? खुदा यीशु मसीह ने जवानी ही से दुखों का सामना करना पड़ा, बल्कि बचपन ही से उसे हेरोदीस बादशाह के डर से कहां पर उसके माँ और बाप को लेकर मिस्र भागना पड़ा। जब वो मेरे दिलो नासरत में आया और इबादत खाना में वो कलाम करने लगा, लोग उसे पहाड़ी से नीचे गिरा देना चाहते थे, बार बार उसे कत्ल करने की कोशिश की गई और बार बार मेरे अजीजों बचपन ही से खुदा में यीशु मसीह को दुखों का सामना करना पड़ा। जब हम इस तनाजर से पुराने अहदनामे के फर्दन फर्दन ईमानदारों को, बनी इसराइल कौम को, मिन हैसुल कौम देखते हैं, कलीसिया को देखते हैं और यीशु को देखते हैं, तो ये आयतें ऐसे लगती हैं जैसे सब ईमानदारों पर सादक आती हैं, पूरी उतरती हैं। यीशु को भी बार बार सताया गया और बहुत ज्यादा सताया गया, और हिलवाहों ने मेरी पीठ पर हल चलाया और लंबी लंबी रिगाड़ियां बनाई। क्या ये हमें उसके कोड़ों की याद नहीं दिलाती? उसकी पीठ पर
کوڑے مارے گئے، کیا ہمیں یہ واقعہ ہمیں اس طرف نہیں لے کر جاتا کہ کیسے کیسے دکھوں کا سامنا میرے اور آپ کے منجی کو کرنا پڑا؟ ان آیات کے اندر زبور نویس ان سارے دکھوں کا ذکر کرتا ہے جو پرانے عہد نامے کے ایمانداروں کو فرد واحد کی حیثیت سے، قوم کی حیثیت سے اور ہمیں بطور کلیسیا کی حیثیت سے سہنے پڑتے ہیں۔ اور ان آیات کا تعلق یسوع کی ذات اقدس پر بھی میرے عزیزو پورا اترتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ لیکن میرے عزیزو اب دوسرے حصے میں، پہلے تو وہ دکھ بیان کرتا ہے پہلے حصے میں کہ بنی اسرائیل قوم کو ایک ایماندار کی حیثیت سے ہمیں بار بار اور بہت زیادہ دکھوں کا سامنا کرنا پڑا۔ ہمارے دکھوں کی حالت ایسی ہے جیسے کوئی ہل پیٹھ پر چلاتا ہے اور لمبی لمبی ریگاڑیاں بناتا ہے، ایسے دکھوں کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ لیکن آگے پھر وہ جا کر خداوند کی شکر گزاری کرنے لگتا ہے، اور وہ کیا کہتا ہے؟ تو بھی وہ مجھ پر غالب نہ آئے، تو بھی وہ مجھ پر غالب نہ آئے۔ خداوند صادق ہے، چوتھی آیت میں اس نے شریروں کی رسیاں کاٹ ڈالی۔ میرے دشمنوں نے مجھے بار بار ستایا اور حد سے زیادہ ستایا، لیکن خداوند صادق تھا، وہ مجھ پر غالب نہ آئے، اور خداوند نے شریروں کی تمام رسیاں توڑ ڈالی۔ جب دانیال اور اس کے ساتھیوں کو پہلے صدرک میثق اور ابدنجو کو رسیوں سے باندھ کر آگ کی بھٹی میں پھینکا گیا تو کیا ہوا؟ اس آگ کی بھٹی میں ایک چوتھا شخص جو جس کی صورت الہزادے کی مانت تھی وہ موجود ہوا۔ کلام کہتا ہے وہ رسیاں جل گئی، رسیاں ٹوٹ گئی۔ خداوند نے کیا کیا؟ صدرک میثق اور ابدنجو کو اس آگ کی بھٹی سے چھڑا لیا۔ جب دانیال کو شیروں کی مانگ میں ڈالا گیا، خداوند نے شیروں کے منہ اپنے فرشتوں کو بھیج کر بند کر دیے۔ خداوند نے جب اسرائیلی قوم کو فرعون بادشاہ نے اپنی فوج لے کر پیچھے چڑھائی کی اور ان کا خیال تھا کہ وہ ان کو ختم کر دیں گے، لیکن خداوند نے کیسے چھڑایا؟ خداوند نے بحر کلزم کو 2 حصوں میں بانٹ دیا، بنی اسرائیل قوم اس میں داخل ہوئی اور انہوں نے بحر کلزم کو پار کیا، اور جب مصری فوجوں نے فرعون کی قیادت میں اس پانی میں گزرنے کی کوشش کی، خداوند نے اس پانی کے ذریعے سے ان کو کیا کیا؟ ہلاک کیا۔ اسرائیل اب یوں کہے کہ انہوں نے میری جوانی سے اب تک مجھے بار بار ستایا۔ ہاں انہوں نے مجھے بار بار ستایا، لیکن خداوند نے کیا کیا؟ جو کچھ ان سے بن پڑتا تھا انہوں نے کیا، لیکن تو بھی وہ مجھ پر غالب نہ آئے۔ خداوند صادق ہے، اس نے شریروں کی رسیاں کاٹ ڈالی۔ جو خدا کے لوگ ہوتے ہیں وہ صدیوں سے ستائے گئے ہیں، ستائے جاتے رہے ہیں، لیکن خداوند اپنے لوگوں کا محافظ اور نگہبان رہا ہے، ان کا چھڑانے والا رہا ہے، ان کا بچانے والا رہا ہے۔ خداوند نے بنی اسرائیل قوم کو سلامتی سے ملک مصر کی غلامی سے نکالا۔ گو کہ اسوریوں نے اور بابلیوں نے بنی اسرائیل قوم کا خاتمہ کرنے کی بھرپور کوشش کی، لیکن بابلی مٹ گئے، اسوری مٹ گئے، لیکن خدا کے لوگوں کا وجود آج بھی باقی ہے۔ بہت سارے رومی بادشاہوں نے کلیسیا کے وجود کو جب سے کلیسیا قائم ہوئی ہے ختم کرنے کی کوشش کی، لیکن آج بھی کلیسیا قائم ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ خدا یسوع مسیح نے پترس کو کیا کہا تھا؟ میں اس پتھر پر اپنی کلیسیا بناؤں گا اور عالم ارواح کے دروازے اس پر غالب نہ آئیں گے۔ جتنا مرضی مظالم، جتنی مرضی دکھ، جتنی مرضی مصیبتیں خدا کے لوگوں کو تاریخ کے اندر سہنا پڑی، لیکن خدا پھر بھی وفادار رہا۔ خداوند اپنے لوگوں کا محافظ رہا، نگہبان رہا۔ خداوند نے شریروں کی رسیوں کو اپنی قدرت سے کاٹ ڈالا، اور آج بھی ہمیں اس بات کی ضرورت ہے، مصیبتیں، دکھ، پریشانیاں کتنی بھی نہ ہماری زندگی میں آ جائیں، ہم نے اس پر بھروسہ نہیں چھوڑنا۔ وہی ہماری رسیوں کو جو دکھوں کی صورت میں، پریشانیوں کی صورت میں ہمارے گرد لپیٹی جاتی ہیں، اپنی قدرت سے ان رسیوں کو کیا کرے گا؟ توڑے گا۔
आइए आगे बढ़े। 5वीं आयत से लेकर 8वीं आयत तक का जो हिस्सा है कदरे मुश्किल है, क्योंकि इस आयत के अंदर, इन आयत के अंदर ज़बूर नवीस कहता है, सयून से नफरत रखने वाले शर्मिंदा और पसपा हो, वो छत पर की घास की मानंद जो बढ़ने से पहले ही सूख जाती है। उनकी हालत ऐसी हो जिस तरह फसल काटने वाला अपनी मुट्ठी को और अपने पूले बांधने वाला अपने दामन को नहीं भरता। ना आने जाने वाले ये कहते हैं तुम पर खुदावंद की बरकत हो, हम खुदावंद के नाम से तुमको दुआ देते हैं। 5वीं आयत से लेकर 8वीं आयत तक वो लोग जो खुदा के लोगों को बार बार दुख देते रहे हैं, बार बार उन पर मज़ालिम डालते रहे हैं, अब वो गोया उन पर खुदा की अदालत को मांगता है। वो इस ज़बूर के अंदर खुदावंद को दावत दे रहा है कि खुदावंद क्या करे, इंसाफ करे। और वो क्या कहता है, वो तमाम लोग जो सयून से नफरत रखते हैं। सयून आज क्या है? खुदा की कलीसिया। सयून क्या है? खुदा की कलीसिया, खुदा के लोग। सयून से मुराद यरूशलेम है। मेरे सिद्धों, जो लोग खुदा की कलीसिया से नफरत रखते हैं, ज़बूर नवीस कहता है वो सब शर्मिंदा और पसपा हो। उनकी हालत ऐसे हो जैसे छत पर कभी कभार आपने देखा हो ना, पौधे उग पड़ते हैं, ऐसे ही खुदरो पौधे उग पड़ते हैं, उनको लगाया नहीं गया होता, जल्दी जल्दी उगे, धूप पड़ी और वो फिर क्या हो जाते हैं, खुश्क हो जाते हैं। वो राह में गिरने वाले बीज की उनकी हालत होती है। पथरीली जमीन में गिरने वाले, थोड़ी सी मिट्टी मिली, वो उगते हैं, लेकिन जैसे ही धूप उन पर पड़ती है वैसे ही वो क्या हो जाते हैं, खत्म हो जाते हैं। ज़बूर नवीस इन आयत के अंदर खुदावंद से दुआ करे, खुदावंद वो तमाम लोग जो तेरे लोगों को दुख देते हैं, जो तेरे लोगों को सताते हैं, जो तेरे लोगों पर जुल्म डालते हैं, खुदावंद वो पसपा रुसवा हो, वो पसपा हो, शर्मिंदा हो, और उनकी हालत ऐसे हो जैसे छत पर उगने वाली घास है जो फौरन उगती है, जैसे ही धूप पड़ती है वैसे ही वो क्या हो जाती है, खत्म हो जाती है। उसके काटे जाने का वक्त ही नहीं आता। लिखा है 7वीं आयत में, जिससे फसल काटने वाला अपनी मुट्ठी को और पूले बांधने वाला अपने दामन को नहीं भरता। भरना क्या? जो छत पर उगने वाली घास है उसकी हालत कटाई की होती ही नहीं है। वो गोया कह रहा है खुदावंद ऐसे ही उनके साथ भी हो जिन्होंने तेरे लोगों पर जुल्म उठाया। गोया इन आयत के अंदर वो अपना सारा मामला, सारा दुख, सारा गिला, सारा शिकवा खुदावंद के सामने रखता है। बहुत दफा जो लोग हमारे साथ ज्यादती करते हैं, बार बार ज्यादती करते हैं, हद से ज्यादा ज्यादती करते हैं, हम अपने तरीके से उनका सद्भाव करने की कोशिश करते हैं, लेकिन ये ज़बूर हमें सिखाता है हमें अपने दुख को, अपने मामलात को लेकर, बावजूद कि कोई हमारे साथ ज्यादती भी करता है, हमें क्या करना है, अपने मामले को खुदा के सामने रखना है। खुदा सादक है। इस ज़बूर में क्या लिखा है 4वीं आयत में, खुदा सादक है। सादक होने से मुराद ये है कि वो अदल करने वाला है, वो सब कुछ देख रहा है, वो देख रहा है कि कौन कौन खुदा का बंदा, खुदा की बंदी जो खुदा का नाम लेता है, उसके नाम लेने की वजह से सताया जा रहा है, और किसकी तरफ से सताया जा रहा है। वो खुदावंद सादक उठेगा और वो अपने लोगों का क्या करेगा, इंसाफ करेगा। और ज़बूर 9 में गाते हैं, दाइम यहोवा यारा कायम है तख्त तेरा, तू वास्ते नया दे तख्त अपना है बिछाया। उसने तख्त लगाया हुआ है। अब क्यों परेशान होते हैं? अब क्यों खुद इंसाफ को हाथ में लेने की कोशिश करते हैं? अपना भार यहोवा ते सुट आपी संभाले ते सच्चे नू हमेशा तिकर कदी ना तिल कदमे। जो खुदा के लोग हैं उनको अपने दुखों को, उनको अपनी परेशानियों को खुदा के सामने रखना है और खुदावंद से अदालत को तलब करना है कि खुदावंद आपके दुश्मनों को के खिलाफ अदालत करे और उनकी बाबत फैसला करे। जो 8वीं आयत है ये भी बड़ी काबिल गौर है। इसमें लिखा है, ना आने जाने वाले ये कहते हैं कि तुम पर खुदा की बरकत हो, हम खुदावंद का नाम, खुदावंद के नाम से तुमको दुआ देते हैं। मैं बताना चाहता हूँ रूत की किताब उसका 2 बाब उसकी 4 आयत के मुताबिक जब भी फसल की कटाई होती थी तो अगर एक तरफ किसान काम कर रहे हैं और वो फसल काट रहे हैं और फिर दूसरे किसी खत्ते में या खेत में
किसान काम कर रहे हैं, तो उस वक्त के ज़माने के मुताबिक वो एक दूसरे को बरकत दिया करते थे। और वो क्या कहा करते थे, गोया वो लोग जिन्होंने खुदा के लोगों को दुख दिया है, अब उनकी बाबत ज़बूर नवीस क्या कह रहा है, ना आने जाने वाले ये कहते हैं कि तुम पर खुदा की बरकत हो। जो लोग रास्ते से भी गुजरा करते थे, जो लोग फसल काट रहे होते थे, वो उनको बरकत दिया करते थे। वो कहता है जो सयून के दुश्मन हैं, जो सयून से नफरत रखते हैं, वो शर्मिंदा और पसपा हो, उनकी हालत ऐसी हो जो छत पर उगने वाली घास की मानद हो। जैसे कभी कोई शख्स जो है फसल काटता है, वो अपनी मुट्ठी को भर नहीं पाता, वैसी ही तुम्हारी हालत हो। और जैसे लोग फसल काटने वालों को बरकत देते हैं, तुम्हें कभी ऐसा शख्स भी ना मिले जो तुम्हें बरकत दे। यहाँ पर लिखा, ना आने जाने वाले ये कहते हैं तुम पर खुदा की बरकत हो, हम खुदावंद के नाम से तुमको दुआ देते हैं। ये हमें रूत की किताब के 2 बाब की 4 आयत की याद दिलाता है, जब लोग फसल काटा करते थे, राही मुसाफिर या जो किसान काम कर रहे होते थे साथ खेतों में, वो एक दूसरे को बरकत दिया करते थे, आपकी फसल अच्छी हो, आपको खुदावंद ज़्यादा दे। वो कहता है जो लोग खुदा के लोगों को दुख देते रहे हैं, बार बार सताते रहे हैं, उनकी हालत कैसी हो, वो शर्मिंदा हो, वो पछता हो, उनकी हालत छत पर उगने वाली घास की मानद हो, जो कभी मुट्ठी में आए ही ना और ना उनको कभी कोई दुआ दे। मेरे अज़ीज़ों, ऐसी बातें वो करके अपने सारे मामले को खुदावंद के सामने रख रहा है। इस ज़बूर के अंदर हमने ये सीखा, इस ज़बूर का मुसन्निफ़ कहता है, इसराइल अब यूँ कहे कि उन्होंने मुझे बार बार सताया। हाँ, उन्होंने मुझे बार बार सताया। उन गैर इक़वाम की तरफ इशारा है जो खुदा के लोगों को फ़र्द वाहिद की हैसियत से, कौम की हैसियत से, कलीसिया की हैसियत से बर्बाद करने की कोशिश करते रहे। लेकिन वो क्या कहता है, तो भी वो मुझ पर गालिब ना आए। खुदावंद सादक है, उसने दुश्मनों की रस्सियों को काट डाला। इसलिए खुदावंद के लोग जब सताए जाते हैं, दुखों में से गुजरते हैं, उन्हें इस बात पर ईमान रखना चाहिए, खुदावंद सादक है, वो ज़रूर खड़ा होगा। और जो लोग खुदा के लोगों के ख़िलाफ़ अपने मंसूबों की रस्सियाँ बांधता है, खुदा उन रस्सियों को ज़रूर काटेगा और उनको आज़ाद करेगा। खुदावंद आज के कलाम के वसीला से आपको बरकत दे। आमीन।